बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामईन। आज हम आपको बयान करेंगे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा, जिसे कुरान में अहसानुल क़िसस कहा गया है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम शाम के एक इलाका कन्नान में रहते थे। इनके 12 बेटे थे, इसमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम नहायत खूबसूरत और नेक थे। उनकी नेकी और फरमाबरदारी के सबब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इनको बहुत चाहते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के एक भाई का नाम बिन्यामीन था। हज़रत यूसुफ़ और बिन्यामीन सगे भाई थे और बाकी 10 भाई सौतेले थे। एक रात हज़रत यूसुफ़ ने एक अजीब व गरीब ख्वाब देखा। उन्होंने अपना ख्वाब अपने बाप हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से बयान किया तो उन्होंने बयान किया, ए अब्बा जान, मैंने ख्वाब में देखा कि चाँद, सूरज और तारे मुझे सजदा कर रहे हैं। ये कैसा ख्वाब है? हालांकि कायनात का हर ज़र्रा अल्लाह ही को सजदा करता है, वही इसके लायक भी है। बाप ने बेटे का ख्वाब सुनकर फरमाया, ए यूसुफ, ये एक अच्छा ख्वाब है, अल्लाह ताला तुम्हें एक बड़ा मर्तबा बख्शेगा। लेकिन भाइयों से जिक्र ना करना, हो सकता है कि तुम्हारे भाई तुमसे दुश्मनी करें। अल्लाह तुम्हें नबूवत अता करेगा, जिस तरह तुम्हारे ख़ानदान में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तुम्हारे दादा हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को नबी बनाया था। तुम बहुत खुश नसीब हो। ख्वाब सुनने के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत चाहने लगे। इनके दूसरे भाइयों में वो खूबी नहीं थी। भाइयों ने देखा हज़रत यूसुफ़ अपने बाप के बहुत ज़्यादा करीब है। भाइयों के दिल में हसद की आग भड़क उठी। इस ज़माने में ये रिवाज था कि जिस घराने में ज़्यादा अफराद हों या जिसकी औलाद की ज़्यादा तादाद हो, उसे मुआशरे में बदतरी हासिल रहती थी। इसे ताकतवर समझा जाता था, इसे फ़तहमंदी की अलामत समझा जाता था। वो घराना क़ुव्वत और फ़तहमंदी की अलामत तस्वुर किया जाता। ऐसे घराने की किसी से जंग हो जाए या कोई मुसीबत आन पड़े तो वो क़ुव्वत के बलबूते पर कामयाब हो जाता था और जंग होती तो फतह हासिल करता था। इसी बिना पर यूसुफ़ के भाइयों का कहना था कि हम जिस्मानी क़ुव्वत के मालिक हैं और बहादुर भी हैं। आड़े वक्त पर हम काम भी आ सकते हैं। इसके बावजूद हमारा बाप हमें नहीं चाहता। हमारा बाप गलती पर है। हमारे मुकाबले में यूसुफ़ बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ऐसा मालूम होता है कि हमारे बाप का दिमाग चल गया है, इसलिए वो हमें नहीं चाहते। उनकी निगाह में यूसुफ़ ही सब कुछ है, हम कुछ नहीं हैं। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? एक दिन ऐसा मशवरे के लिए आपस में सब भाई एक जगह जमा हुए। बातें हुई। हर एक ने अपनी राय ख्यालात का इजहार किया, जिसकी जो समझ में आया कहा। हर एक में से एक ने कहा यूसुफ़ को जान से मार डालना चाहिए। दूसरे ने कहा नहीं, जान से मारना अच्छा नहीं है, बल्कि अंधे कुएं में डाल देना चाहिए। ऐसी सूरत में किसी की भी नज़र पड़ सकती है और वो उठा कर ले जाएगा। इस बात की सबने तायीद की और कहा यही बेहतर है। यूसुफ़ ना हो तो हमारी कदर होगी, हम बाप के मंजूर नज़र होंगे, हमें बाप का प्यार मिलेगा। सबने यही बात कही। चुनाचा एक दिन यूसुफ़ के सौतेले भाइयों ने बाप से कहा, अब्बा जान, हम लोग सैर के लिए जा रहे हैं, वहाँ हम सब खेलेंगे, तमाशा भी देखेंगे, अपना दिल भी बहलाएंगे। हमारे साथ यूसुफ़ को भी भेज दीजिए, वो भी हमारे साथ साथ रहेगा, उसका दिल भी बहल जाएगा। बाप ने कहा, मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं यूसुफ़ को अपनी नज़रों से दूर करूं। बेटों ने बाप से कहा, क्या आप हम पर भरोसा नहीं करते? हम तो यूसुफ़ को बहुत चाहते हैं, इससे मोहब्बत भी करते हैं। हम सब इसकी निगरानी करेंगे, साथ ले जाएंगे और साथ लाएंगे। बाप ने बेटों से कहा, तुम लोग ले जाओगे तो मुझे गम होगा कि मैं इस बात से डरता हूँ कहीं ऐसा ना हो कि तुम गफलत में रह जाओ और भेड़िया उठा कर ले जाए इसे। बेटे बोले, हम गफलत में नहीं रहेंगे, हम सब एक साथ जा रहे हैं, इकट्ठे सैर करेंगे, हम सबके होते हुए भेड़िया किस तरह ले जाएगा? बाप ने बेटों से कहा, यूसुफ़ को ले जाओ, साथ ले आओ, मैं इंतज़ार करूंगा, मेरी आंखें देखने के लिए तरसती रहेंगी। सब ने बाप से इजाज़त ली, यूसुफ़ को साथ लिया और अनजाने मकाम की तरफ चल पड़े। जगह सुनसान थी। रास्ता तय करते रहे, एक कुआं नज़र आया। भाइयों में से एक ने कुएं की तरफ इशारा किया। आपस में बातें हुई, सब कुएं की तरफ गए। यूसुफ़ का कुर्ता उतारा, सबने मिलकर यूसुफ़ को कुएं में धक्का दे दिया। यूसुफ़ चीखता रहा मगर किसी को रहम ना आया। इसके बाद किसी जानवर को मारा और इसके खून से यूसुफ़ का कुर्ता रंग दिया। कुर्ता खून से लाल हो गया। अंधेरा हो चला था। सब बाप के पास पहुंचे और कहा, खेलने के दौरान हम दौड़ने लगे, बाजी लगाई कि कौन सबसे आगे जाता है। यूसुफ़ ने दौड़ में हिस्सा नहीं लिया था। हम सब ने उसे सबान की निगहबानी के लिए बिठा दिया था। ये कहते हुए सब ने बनावटी रोना शुरू किया ताकि बाप को यकीन आ जाए। फिर कहा कि वहाँ यूसुफ़ अकेला सामान के पास बैठा हुआ था कि अचानक किसी तरफ से भेड़िया आया और इसे उठा कर ले गया। हम यूसुफ़ को बचाने के लिए सब मिलकर दौड़े, लेकिन भेड़िए तक हम नहीं पहुंच सके। ये यूसुफ़ का खून आलूद कुर्ता है।
حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے لڑکوں سے کہا مجھے یقین نہیں آتا جو کچھ تم لوگ کہہ رہے ہو وہ جھوٹ ہے. میں اللہ سے مدد مانگتا ہوں وہ مجھے صبر جمیل عطا کرے. حضرت یعقوب یوسف علیہ السلام کی یاد میں روتے رہے. بھائیوں نے یوسف کو کنویں میں پھینک دیا. واپس لوٹ آئے. اللہ کی قدرت یہ کہ جہاں کنواں تھا اسی راستے سے تاجروں کا ایک قافلہ گزر رہا تھا. قافلے والوں نے کنواں دیکھا تو پانی کی حاجت محسوس ہوئی. پانی لینے کے لیے ان میں سے ایک شخص کنویں کے پاس پہنچا. جیسے ہی اس نے ڈول ڈالا تو دیکھا کنویں میں پانی نہیں ہے. ایک لڑکا چیخ رہا ہے. کسی نے سب ساتھیوں کو خبر دی. سب مل کر آئے. یوسف کو کنویں سے نکالا. سب حیرت زدہ تھے کہ معاملہ کیا ہے. سب سوچ رہے تھے کہ لڑکا کنویں کے اندر کیسے گر گیا. قدیم زمانے میں انسان کی خرید و فروخت ہوتی تھی. جو بھی کسی آدمی کو خریدتا اسے غلام بنا کر اپنے پاس رکھتا. محنت و مشقت کراتا. ظلم و تشدد بھی کرتا. چنانچہ یہ قافلہ مدین سے مصر کی طرف جا رہا تھا. قافلے والوں نے آپس میں کہا اس لڑکے کو فروخت کر کے کافی منافع حاصل کریں گے. پھر یوسف کو مصر لے گئے. کہتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ کا ایک وزیر تھا جسے عزیز مصر کہتے تھے. مصر میں اسے بادشاہ کے بعد پورے اختیارات حاصل تھے. خزانے کا محکمہ بھی اسی کے پاس تھا. اسی نے قافلے والوں سے بہت ہی کم معاوضہ دے کر خرید لیا. عزیز مصر کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی. یہ اچھا موقع تھا. یہ اس کے لیے اچھا موقع تھا کہ اسے اولاد کی خواہش بھی تھی. عزیز مصر اور اس کی بیوی نے اسے پالنا شروع کر دیا. جب یوسف علیہ السلام کی عمر 18 سال ہوئی اور اس میں سمجھداری پیدا ہوئی تو اسے گھر میں پورے اختیارات حاصل ہو گئے اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہی عزیز مصر کا حقیقی بیٹا ہے. اس کی پرورش میں بھی اولاد کی طرح ہی ہوئی. حضرت یوسف علیہ السلام بعض کاموں میں عزیز مصر کا ہاتھ بٹانے لگے. صاحب حیثیت گھرانے میں پرورش پانے کے سبب مزاج عادات و ادوار میں بھی تبدیلی آ گئی. انتظامی امور کو انجام دینے کی تربیت بھی حاصل ہو گئی. نیکی اور پرہیزگاری میں بھی ایک مثالی حیثیت رکھتے تھے. اللہ نے حسن اور خوبصورتی بھی دے رکھی تھی. جو عورت بھی دیکھتی فریفتہ ہو جاتی. عزیز مصر کی بیوی کی بھی نیت خراب ہو گئی. حالانکہ اس نے بیٹے کی طرح پرورش کی تھی لیکن وہ بھول چکی تھی. یوسف کو جب دیکھتی تو دیکھتی ہی رہ جاتی. وہ چاہتی تھی کہ یوسف ہر وقت اس کے سامنے ہی رہے. عزیز مصر کی بیوی کا نام زلیخا تھا. زلیخا نے یوسف کو ترغیب دی کہ اس کے قریب ہو جائے. زلیخا کیا چاہتی ہے. یوسف علیہ السلام بھاپ گئے اور پیچھے ہٹنا شروع کیا اور کہا خدا کی پناہ مجھ سے ایسی حرکت نہیں ہو سکتی. یہ سراسر گناہ ہے. ایک دن زلیخا نے حضرت یوسف کو کمرے میں بلا کر دروازہ بند کیا اور اپنی خواہش کا اظہار کیا تو یوسف علیہ السلام نے کہا میں اپنے رب کی پناہ میں ہوں. پھر وہ کمرے سے باہر نکلنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑے تو زلیخا بھی اسے پکڑنے کے لیے دوڑی. پیچھے سے کرتے کا دامن کھینچ لیا تو کرتا تار تار ہو گیا. اتفاق سے عزیز مصر بھی آ رہا تھا کہ اسے اچانک آمنے سامنے دیکھ کر زلیخا نے جھوٹ بولنا شروع کیا کہ یوسف کی نیت اچھی نہیں ہے. وہ مجھ سے بدتمیزی کرنا چاہتا ہے. میں دوڑی. یوسف علیہ السلام نے جواب دیا میں بے گناہ ہوں. زلیخا مجھ پر تہمت لگا رہی ہے. عزیز مصر نے یوسف سے کہا میں نے تمہیں اولاد کی طرح پالا. تم نے اس کا اچھا بدلہ نہیں دیا. زلیخا نے عزیز مصر سے کہا کہ اسے قید کر لیا جائے اور سخت سزا دی جائے تاکہ زندگی بھر یاد رہے اس گھرانے کا ایک آدمی سب کچھ سمجھ گیا. اسے زلیخا کی باتوں پر یقین نہیں تھا. وہ اس کے مزاج سے واقف تھا اور اس کی مزاج و عادت سے واقف تھا. اگرچہ زلیخا کی زندگی میں یہ پہلا واقعہ تھا. یوسف کی خوبصورتی نے اس کا دل مول لیا تھا. اس آدمی نے اپنی دانش مندی سے عزیز مصر کا غصہ ٹھنڈا کیا. اس نے کہا کہ اگر یوسف کا کرتا سامنے سے پھٹا ہوا ہو تو یوسف کا قصور ہے اور اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا تو زلیخا سے غلطی ہوئی سرزد ہوئی ہے. عزیز مصر نے دیکھا کہ یوسف کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے. مطلب یہ کہ یوسف بھاگ رہا تھا. زلیخا نے کرتا پکڑ کر کھینچا. حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی تھے. نیک اور پاک باز تھے. وہ گناہ کی طرف مائل نہیں ہوئے اور قربان چاہیے اللہ کی. یہ کیسی مصلحت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے مگر ان کی پرورش شاہی محل میں ہوئی. فرعون کے کوئی اولاد نہ تھی. حضرت یوسف علیہ السلام بھی ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے. ان کی پرورش عزیز مصر نے کی. وہ بھی اولاد سے محروم تھا. اللہ تعالیٰ کسی کو اعلیٰ مرتبہ بخشتا ہے تو اس کے مزاج اور ماحول کو پہلے ہی سے ہی بدل دیتا ہے. عزیز مصر نے یوسف سے اور کچھ نہیں کہا مگر زلیخا پر لعنت ملامت کرنا شروع کیا. آخر یوسف علیہ السلام کے اندر کیا خوبی ہے جو تم اس کی طرح مائل ہو گئی. زلیخا نے جواب دیا میں تم سب کو آزمائش میں ڈالوں گی. جس آزمائش سے گزری ہوں. چنانچہ ایک روز عزیز مصر کی بیوی نے تمام عورتوں کو کھانے پہ بلایا. عورتیں مجلس پائیں. سب کے سامنے کھانے کے لیے ایک ایک پھل اور ایک ایک چاقو رکھ دیا. پھر یوسف کو مجلس میں بلایا. حضرت یوسف علیہ السلام جیسے ہی مجلس میں حاضر ہوئے تمام عورتیں دیکھ کر بے ہوش سی ہو گئیں. ایک نشہ سے طاری ہو گیا. چاقو سے پھل کاٹنے کے بجائے سب نے اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لی. انگلیوں سے خون بہنے لگا.
जुलेखा ने बुरा भला कहने वाली औरतों से कहा, तुम सबको क्या हो गया है, तुम होश में ना रही, फल काटने के बजाय अपनी अपनी उंगलियां काट ली। औरतों ने कहा, माशाल्लाह, ये तो बशर नहीं, ये तो फरिश्ता है, फरिश्ता, इसे देखकर तो हमारे होश उड़ गए। जुलेखा ने कहा, तुम सब औरतें मुझे बदनाम करने पर तुली थी, अब तुम सबका हाल क्यों ऐसा हुआ है कि तुमने तो देखकर फल काटने के बजाय उंगलियां काट ली। जुलेखा ने औरतों से कहा, मैंने इसे अपनी तरफ खींचने की कोशिश की, लेकिन वो मुझसे बच निकला, अगर उसने मेरी बात ना मानी तो मैं उसे कैद करवा दूंगी। इस पर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रब, मुझे कैद पसंद है, मुझे इसके पास जाना पसंद नहीं है, रब, मुझे तू ही बता सकता है, अगर मैं इसके करीब आ जाऊं तो मैं जाहिलों में से हो जाऊंगा। अल्लाह ने यूसुफ को बचा लिया। जुलेखा की जब ज़्यादा बदनामी होने लगी, यूसुफ ने भी करीब आने से इनकार कर दिया, तो यूसुफ को कैद खाने में डाल दिया गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम की नेकी का चर्चा सारे शहर में था, ये बात हर औरत जानती थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैद खाने में तो अल्लाह का जिक्र किया करते थे, कैद खाने में लोगों को नेकी की दावत देते थे। यूसुफ जब कैद में थे तो इनके बाद दो और नए कैदी भी कैद खाने में आए। इनमें से एक शख्स वो था जो बादशाह को शराब पिलाया करता था, दूसरा कैदी बावर्ची खाने का अफसर था। दोनों ने कोई कसूर किया था, इसलिए बादशाह ने इसकी सज़ा दी थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सच्चा रास्ता दिखाते थे, अल्लाह का हुक्म बयान करते थे, इसीलिए कैद खाने के लोग हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से अकीदत रखते थे और ये जानते थे कि यूसुफ नेक और पारसा है। इसलिए दोनों में से एक शख्स ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं बादशाह को शराब पिला रहा हूँ, इस ख्वाब की क्या ताबीर है। दूसरे ने कहा, मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि मेरे सर पर रोटियाँ रखी हुई हैं और परिंदे मेरे सर पर रखी हुई रोटियों को नोच नोच कर खा रहे हैं, इसकी ताबीर भी मुझे बता दें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर बताने से पहले इन लोगों से कहा कि तुम लोग अल्लाह को छोड़कर बुतों की पूजा करते हो, अल्लाह की इबादत के लायक है, मगर तुम लोगों ने अल्लाह को छोड़कर किसी और की पूजा करनी शुरू कर दी, इसीलिए तुम लोग गलत रास्ते पर हो। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा बाप हज़रत याकूब, मेरे दादा इसहाक और परदादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, हमारे बाप दादा परदादा अल्लाह के भेजे हुए पैगम्बर है, जो सिर्फ एक अल्लाह को मानते थे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते थे। हम सब पर अल्लाह का फजल है, लेकिन बहुत से लोग शुक्र अदा नहीं करते। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कैदियों को तबलीग करते रहे, नेकी की बात बताया करते थे। कैदियों के दिलों पर यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातों का बहुत असर हुआ। दोनों कैदी अल्लाह पर ईमान ले आए और कहा कि अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर तुम्हारे बाप दादा के दीन पर ईमान लाते हैं। फिर दोनों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि हमने जो ख्वाब देखा है इसकी ताबीर भी बता दें, आप जो कुछ बताएंगे वही सच होगा। इस पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बताया कि जिसने ख्वाब में देखा कि शराब पिला रहा है, जिसने ख्वाब में देखा कि शराब पिला रहा, वो अपने आका को शराब पिलाएगा। जिसके सर पर रोटियां थीं और परिंदे रोटियां खा रहे थे, वो सूली पर चढ़ेगा। आपने बादशाह को शराब पिलाने वाले से कहा कि जब तू रिहा होकर बादशाह के पास मुलाजिम होगा और शराब पिलाएगा तो इस वक्त बादशाह से मेरी सिफारिश करना कि मैं बेगुनाह हूँ, मुझे रिहा कर दे। जब वो शख्स गया तो यूसुफ ने जो कुछ कहा था सब भूल गया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बड़ी मुद्दत तक जेल में ही नाकर्दा गुनाह की सज़ा काटते रहे। वो बेयारों मददगार थे, रिहाई की कोई उम्मीद ही नहीं थी। वो जेल में कैदियों को दीन की राह सिखाते, अल्लाह की याद तो उनका मामूल थी। एक रोज़ बादशाह ने अपने मसाइबों और वज़ीरों से कहा कि मैंने एक ऐसा ख्वाब देखा है, अगर तुम में से कोई ताबीर बता सकता है तो मुझसे कहे। मसाइबों ने बादशाह से कहा कि आप अपना ख्वाब बयान करें, हो सकता है हम में से कोई ताबीर बता दे। बादशाह ने कहा, मैंने ख्वाब में देखा 7 दुबली गायें खा रही हैं, 7 मोटी गायें अनाज की 7 बाली और हरी और ताज़ा थीं, और 7 सूखी बाली थी, लेकिन सूखी बाली हरी बाली खा रही थी। दुबली गायें किसी तरह मोटी गायें खा सकती हैं, हरी बालियों को सूखी बालियां खा रही थी, इसका क्या मतलब। मसाइबों ने कहा, इस ख्वाब की ताबीर बताने से कासिर हैं ये बातें बादशाह को शराब पिलाने वाले तक पहुंच गई। इसने सुना तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातें याद आई। उसने बादशाह को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में सब कुछ बता दिया कि इस ख्वाब की ताबीर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही बता सकते हैं। जेल में हैं, सज़ा काट रहे हैं। बादशाह को शराब पिलाने वाले खादिम ने कहा कि अगर आप मुझे यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास भेज दीजिए तो मैं इससे ताबीर मालूम कर लूँगा। बादशाह ने इसे इजाज़त दी। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा। इसने बादशाह के ख्वाब का जिक्र किया। 7 गायें दुबली हैं और 7 मोटी गायें खा रही हैं, 7 सूखी बाली हैं, 7 हरी और ताज़ा बाली खा रही हैं। ए यूसुफ, इस ख्वाब की ताबीर बता दो, तुम एक नेक और सच्चे हो, जो कुछ तुम बताओगे मैं बादशाह से जाकर कहूँगा, हो सकता है बादशाह तुम पर रहम करे और कैद खाने से निजात दे दे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, मुल्क में 7 बरस तक खूब अनाज और फल होगा और आने वाले 7 साल अच्छे नहीं होंगे, अनाज पैदा नहीं होगा, कहत पड़ जाएगा।
ابھی 7 سال کے اندر جو اناج ہوگا کھانے کے ساتھ ساتھ یہ بچا کر بھی رکھنا ہوگا. بچا ہوا اناج قحط کے زمانے میں کام آئے گا. اناج بچا کر نہ رکھا جائے گا تو لوگ بھوک سے مریں گے. یہ اناج بالیوں میں ہی رکھنا ہوگا تاکہ خراب نہ ہو. چنانچہ پہلے 7 سال اچھے رہیں گے. اس دوران یہ فائدہ ہوگا کہ خوب بارش ہوگی, زمین زرخیز ہوگی, اناج بہت پیدا ہوگا. جب خادم نے یوسف کی کہی ہوئی باتیں بادشاہ کو بتا دی تو بادشاہ سوچ میں پڑ گیا اور کہا, یوسف کو میں قید سے آزاد کرانا چاہتا ہوں. یوسف کو میرے پاس لاؤ تاکہ میں مزید باتیں معلوم کر سکوں. یوسف ایک ذہین اور نیک شخص معلوم ہوتا ہے. جب خادم یوسف کے پاس پہنچے اور اللہ کا اور بادشاہ کا پیغام دیا تو یوسف نے خادم سے کہا, میں انصاف چاہتا ہوں, آخر مجھے کس قید میں کس جرم کی پاداش میں ڈالا گیا. اور زلیخا کے بارے میں بتایا کہ اس نے اپنے غریب بلانے کی بہت کوشش کی, بہت پھسلایا اور بہت دھمکایا, لیکن میں نے اس کی دال میں پھنسنے سے انکار کر دیا. اللہ نے مجھے گناہوں سے بچا لیا. زلیخا کے پاس آنے والی عورتوں نے مجھے دیکھتے ہی اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لی. یہ باتیں غیب کی ہیں. بتانے کا سبب یہ صرف یہی ہے کہ عزیز مصر نے میں بے گناہ اور میں پاک ہوں. میں نے کوئی خیانت نہیں کی. اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا اور میں کسی کو رسوا بھی نہیں کرنا چاہتا. میں اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزار رہا ہوں. شراب پلانے والے خادم نے یوسف کی زبانی باتیں سنی, جا کر بادشاہ کو تمام واقعات سنا دیا. بادشاہ نے زلیخا اور دوسری عورتوں کو بلایا کہ اصل سبب معلوم ہو جائے. زلیخا نے بادشاہ سے سچ باتیں بتا دیں. کہا کہ میں نے یوسف کو دعوت گناہ دینے کی بہت کوشش کی, مگر یوسف نے مجھ سے بچ کر نکل گیا. مجھے یقین ہو گیا کہ وہ نیک اور پاک باز ہے. جب بادشاہ نے دوسری عورتوں سے انگلیوں کاٹنے کا سبق معلوم کیا تو عورتوں نے بتایا, واللہ ہم نے آج تک ایسا خوبصورت نوجوان نہیں دیکھا. اسے دیکھتے ہی ہم سب کے ہوش اڑ گئے. بے خودی میں اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لیں. یوسف انسان نہیں فرشتہ ہے. یوسف نیک اور بے گناہ ہے. بادشاہ نے زلیخا اور دوسری عورتوں سے انگلیوں کاٹنے کا سبب اور سچائی معلوم کرنے کے بعد حکم دیا کہ یوسف کو میرے پاس لاؤ. میں اسے اپنے خاص مصاحبوں میں جگہ دوں گا. بعض کاموں میں اپنا مددگار بناؤں گا تاکہ حکومت کے کاموں میں آسانی پیدا ہو. حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ کے پاس گئے. بادشاہ نے یوسف علیہ السلام سے باتیں کی اور کہا, میں تمام واقعات سے واقف ہوں. میں آپ کو خاص مرتبہ دوں گا. آپ عزت والے ہیں. میں آپ کو اپنے پاس رکھوں گا. مجھے آپ پر پورا بھروسہ ہے. آپ نے اپنے خواب کی تعبیر بتائی کہ پہلے 7 سال میں خوب پیداوار ہوگی اور بعد کے 7 سالوں میں قحط پڑے گا. میں چاہتا ہوں غلے کا انتظام آپ کے ہی ہاتھ میں دے دوں. یوسف علیہ السلام نے منظور کر لیا اور کہا کہ میں اس کام کو بخوبی انجام دوں گا تاکہ ملک میں رعایا خوش رہے اور اناج کی کمی نہ ہو. حضرت یوسف علیہ السلام نے خوراک کا محکمہ سنبھال لیا. 7 سال میں جو غلہ پیدا ہوا اسے بچا کر رکھا. دوسرے 7 برسوں میں پیداوار نہ ہوئی تو رکھے ہوئے غلے کے ذخیرے سے لوگوں کو اناج فراہم کیا گیا. ملک قحط سے بچ گیا. حضرت یوسف علیہ السلام نے عزیز مصر کی جگہ لے لی اور حکومت کرنے لگے. ملک شام کے علاقے کنعان میں غذا نہ ملنے کے سبب قحط پڑ گیا. کنعان کے رہنے والے بھی پریشان تھے. وہ غلہ لینے کے لیے مصر پہنچے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 11 بیٹوں میں سے 10 بیٹے بھی غلہ لینے کے لیے مصر پہنچے. حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات کی اور اپنا تعارف کراتے ہوئے باپ کا نام بتایا. یعقوب علیہ السلام اور جو بھائی نہ آ سکا اس کا نام بنیامین بتایا. ان کے کہنے پر حضرت یوسف علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ میرے بھائی ہیں جنہوں نے مجھے کنویں میں دھکیل دیا تھا, اور آپ دل ہی دل میں اپنے باپ اور بھائی بنیامین کو یاد کرنے لگے. حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم 10 آدمی آئے ہو. میں صرف تم لوگوں کا حصہ ہی دوں گا. یہاں بھی غلے کی کمی ہے. انہوں نے کہا, ہمارا باپ آنے کے قابل نہیں, وہ بوڑھا ہے, اور بھائی بنیامین کا حصہ بھی دے دیجئے. حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا, باپ آنے کے قابل نہیں تو کوئی بات نہیں, مگر اب کے بار اپنے بھائی بنیامین کو بھی ساتھ لیتے آنا, جب ہی میں غلہ دوں گا اور باپ کا حصہ بھی دوں گا. حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں غلہ دے دیا. اس سے قیمت کے طور پر رقم بھی وصول کر لی. جب وہ لوگ غلہ لے کر جانے لگے, ذخیرہ کرنے لگے, تو یوسف علیہ السلام نے غلاموں کے ذریعے غلہ کے ذخیرے میں وہ رقم بھی رکھوا دی جو غلہ کے عوض ان سے لی تھی. قافلہ غلہ لے کر روانہ ہو گئے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے غلہ لے کر گھر پہنچے. غلہ حاصل کرنے کے بعد دوران جو ان پر بیتی تھی باپ کو سنا دی, اور اس بات سے بھی آگاہ کیا کہ عزیز مصر کے حکم کے مطابق سب کے حصے کا غلہ اسی شرط پر ملے گا جب ہم بھائی بنیامین کو بھی اپنے ساتھ لے جائیں گے. باپ نے کہا, تم لوگ یوسف کو لے گئے لیکن واپس نہیں لائے. میں اس کی یاد میں اب تک آنسو بہا رہا ہوں. روتے روتے میری بینائی بھی جاتی رہی. یوسف کی جدائی کا غم میرے سینے میں ہے, وہ اب تک سوکھا نہیں. اب تم یہ کہہ رہے ہو کہ میں ایسے بیٹے
मैं अपने बेटे बिन्यामीन को तुम्हारे साथ कर दूं, ये मुझसे नहीं हो सकता। मैं अब तुम पर भरोसा नहीं कर सकता। असल हिफाजत करने वाला अल्लाह ही है। ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने लाए हुए गल्ले का ज़ख़ीरा खोला तो इसमें वो रकम भी मिल गई जो गल्ले के एवज़ दी थी। रकम देखकर फूले ना समाये। बाप से कहा, ये बड़ी खुशी की बात है कि जो रकम ख़रीदारी में दी थी वो मिल गई। गल्ला तो मुफ्त हाथ आया। आप बिन्यामीन को हमारे साथ भेज दीजिए, हम गल्ला लेकर आएंगे, और वरना हमें अनाज का एक दाना भी नहीं मिलेगा। अजीज़ मिस्र के हुक्म की तामील भी ज़रूरी है। हम सब बिन्यामीन की हिफाजत करेंगे। बाप ने कहा, मुझे तुम लोगों पर यकीन नहीं आता। तुम्हारे ही कहने पर मैं यूसुफ को खो चुका हूँ। अब तुम लोग बिन्यामीन के पीछे पड़ गए। बेटों ने कहा, हम यकीन दिलाते हैं कि अपनी जान से भी ज़्यादा बिन्यामीन की हिफाजत करेंगे। बाप ने इनकी बातें सुनकर कहा, अगर तुम लोग कसम खाकर कहो कि बिन्यामीन को बाहिफाजत लाओगे, ये और बात है कि तुम खुद मसाइब में घिर जाओ। बेटों ने कसम खाकर कहा कि हम ज़रूर बिन्यामीन को साथ लेते आएंगे। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बेटों से कहा, जो कुछ करता है अल्लाह ही करता है, मैं उसी पर भरोसा करता हूँ, मुझ में कोई ताकत नहीं है। उन्होंने बेटों को नसीहत की कि तुम सब एक ही दरवाजे से दाखिल मत होना, बल्कि अलहदा अलहदा दरवाज़ों से जाना। सिर्फ अल्लाह ही पर भरोसा रखना। अपने बाप के हुक्म की तामील की। चुनाचा सब भाई मिस्र पहुँचे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सब भाइयों से मुलाकात की। इस सफ़र में हम लोग बिन्यामीन को भी साथ लाए हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन को खामोशी से बुलाया और कहा, मैं तुम्हारा भाई हूँ। सौतेले भाइयों ने जो सलूक किए इससे गमगीन ना होना। बिन्यामीन ने इन बातों को राज में रखा, भाइयों को नहीं बताया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सबको गल्ला दिया। बिन्यामीन के हिस्से में जो गल्ला आया, इस गल्ले में बादशाह का एक प्याला गुलामों के ज़रिए रखवा दिया और सबको रवाना के। सब जब काफ़िला कुछ दूर निकला तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुक्म के मुताबिक ग़ुलामों ने ज़ोर ज़ोर से काफ़िले वाले को आवाज़ देते हुए कहा, तुम सब चोर हो, तुम लोगों ने बादशाह का प्याला चुराया। इन लोगों ने कहा, हम चोर नहीं हैं, हमने कोई चीज़ चोरी नहीं की, हम सब कसम खाने के लिए तैयार हैं। अजीज़ मिस्र के आदमियों ने कहा, हम तलाशी लेंगे, जिसके सामान में प्याला रखा हुआ मिलेगा हम सज़ा के तौर पर उसे रोक लेंगे, ये यहाँ का दस्तूर है। सब ने हामी भर ली, हम ऐसा ही करें कि आप तलाशी लें। चुनाचा अजीज़ मिस्र के आदमियों ने तलाशी ली तो बिन्यामीन के सामान में प्याला रखा हुआ मिला। अजीज़ मिस्र के आदमियों ने कहा, ये ही चोर है, हम इसे जाने नहीं देंगे, आप लोगों को जाने की इजाज़त है। बगैर बिन्यामीन के इनमें से कोई भी घर जाने के लिए राज़ी ना हुआ। अजीज़ मिस्र से इल्तिजा की, हम सब अपने बाप से वादा करके आए हैं कि बिन्यामीन को साथ लेकर आएंगे। हमारा बाप बहुत बूढ़ा है, वो सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, हम बाप को क्या मुँह दिखाएंगे। बिन्यामीन के बदले में हम में से कोई भी रुकने को तैयार है। बिन्यामीन के कसूर की सज़ा हम भुगतेंगे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐसा क्यों कर मुमकिन है कि जुर्म कोई और करे, सज़ा किसी और को मिले? सज़ा तो सिर्फ उससे ही मिलेगी जो कसूरवार है। अगर हम बेगुनाह को पकड़ेंगे तो हम जालिमों में शुमार होंगे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़बानी ये बातें सुनकर सब भाई बहुत परेशान हुए, आपस में सलाह मशवरा करने लगे। इनमें से एक भाई ने कहा कि हम अपने बाप से वादा करके आए हैं कि अगर हम सब बिन्यामीन को छोड़कर चले गए तो मालूम नहीं है हमारा क्या हशर होगा। हम सब जानते हैं कि हमने यूसुफ के साथ क्या सलूक किया। इनमें से बड़े भाई ने कहा, मैं उस वक्त तक वापस नहीं जाऊंगा जब तक बिन्यामीन को साथ ना ले लूँ। हमारा बाप हमें हुक्म ना दे, अल्लाह ताला कोई आसानी पैदा कर दे। तुम लोग जाओ और बाप से सारा माजरा बयान करो, हाँ कि हमारा कोई कसूर नहीं। बिन्यामीन चोर निकला, गैब का हाल अल्लाह ही जानता है। ये लोग वापस लौट गए, बाप से चोरी का वाक़या बयान किया और बिन्यामीन को चोर ठहराया। इनकी बातें सुनकर बाप ने कहा, तुम लोग जो कुछ कह रहे हो ये बनावटी बात मालूम होती है, अल्लाह ही बेहतर जानता है। मैं सब्र कर रहा हूँ, मैं पहले ही यूसुफ के गम में मुब्तला हूँ, अब बिन्यामीन के गम ने तो मुझे और भी बेहाल कर दिया है। बाप ने अपने बेटों से कहा, जाओ यूसुफ और इसके भाइयों को तलाश करो, अल्लाह की ज़ात से नाउमीद ना होना, नाउमीदी कुफ्र है। बाप के कहने पर फिर ये लोग मिस्र पहुंचे और अजीज़ मिस्र से मुलाकात की और कहा, ये अजीज़ मिस्र, हम सब बहुत परेशान हैं, हमारे बाप नाबीना हो चुके हैं, जो कुछ हमारे पास जमा पूंजी थी वो हम ले आए हैं, हमें गल्ला दे दीजिए। हज़रत यूसुफ ने घर वालों की बात परेशानी सुनी तो वो बेचैन हो गए। कहा, तुम लोगों ने यूसुफ और उसके भाई के साथ कैसा बर्ताव किया? ये सब तुम्हारी नादानी और जहालत के सबब हुआ। भाइयों ने ये सुना तो चौंक पड़े। कहा कि आप ही यूसुफ हैं? उन्होंने जवाब दिया, तुम ठीक कहते हो, मैं ही यूसुफ हूँ और ये मेरा भाई है। अल्लाह ने मुझे मर्तबा दिया और मुझ पर रहम किया। वो सबसे बड़ा रहम फरमाने वाला है, जो मुसीबत में सब्र करता है अल्लाह उसका साथ देता है। भाइयों ने कहा, हम लोगों से बहुत बड़ी गलती हो गई, अल्लाह ने आपको बहुत बड़ा मर्तबा दिया, हम सब इसके लिए शर्मिंदा हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं तुम सबको माफ़ करता हूँ, मैं बदला नहीं लेता, अल्लाह बड़ा रहीम व करीम है, अल्लाह ही सबसे बड़ा माफ़ करने वाला है।
آپ نے فرمایا میرا جامہ لے جاؤ، باپ سے میرا سلام کہنا اور میرا جامہ باپ کے سر پر رکھ دینا، اللہ ان کی بینائی واپس لوٹا دے گا۔ بادشاہ نے سلطنت کے انتظام کے لیے مجھے پورا اختیار دیا ہے، بادشاہ کے بعد میں ہی حاکم ہوں، میں حکم دیتا ہوں تم سب چلے جاؤ اور میرے ساتھ رہو۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے مصر سے روانہ ہو گئے۔ یہ سفر طے کر رہے تھے کہ یعقوب علیہ السلام نے لوگوں سے کہا مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، مجھے یقین ہے میرا یوسف مجھے مل جائے گا، تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ میں بڑھاپے کی وجہ سے بیکی باتیں کر رہا ہوں۔ لوگوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی باتیں سن کر کہا یہ سب آپ کا وہم ہے، آپ کے دل میں یوسف بسا ہوا ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ کے دل میں خیالات پیدا ہو رہے ہیں۔ لوگوں نے حضرت یعقوب کی باتوں پر توجہ نہیں دی۔ جب قافلہ نزدیک پہنچا تو فرمایا اب مجھے خوشخبری ملنے والی ہے۔ جب یعقوب علیہ السلام کے بیٹے گھر پہنچے تو یوسف کا دیا ہوا جامہ باپ کے سر پر ڈالا تو آنکھیں روشن ہو گئیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی آنکھوں سے سب کو دیکھنے لگے۔ بیٹوں نے یوسف کے بارے میں تمام باتیں باپ کو بتلا دیں۔ باپ خوش ہوئے اور کہا میں نہ کہتا تھا کہ یوسف مجھے مل جائے گا، اللہ نے ان باتوں کا علم مجھے دیا ہے جو تم نہیں جانتے۔ بیٹوں نے باپ سے کہا ابا جان ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے، ہم لوگوں سے خطا ہوئی۔ حضرت یعقوب نے تسلی دیتے ہوئے کہا ہے میرے بیٹوں میں اپنے رب سے تمہارے گناہ بخشواؤں گا، وہ بڑا بخشنے والا ہے۔ حضرت یعقوب نے اپنے بیٹوں کے ہمراہ مصر پہنچے۔ جب یوسف نے اپنے گھر والوں کا استقبال کیا، اپنے ماں باپ کو عزت کے ساتھ اپنے بازو میں تخت پر بٹھایا۔ یوسف علیہ السلام مصر کے حکمران تھے۔ جب سب بھائی یوسف علیہ السلام کے سامنے جھک گئے، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا ہے میرے باپ میں نے جو خواب دیکھا تھا اللہ نے سچ کر دکھایا، مجھے قید خانے سے نکالا، مجھے حکمرانی دی، یہ اللہ کا بڑا احسان ہے۔ شیطان نے بھائیوں میں پھوٹ پیدا کر دی تھی، دلوں میں بغض و انا پیدا کر دیا تھا، لیکن اللہ نے ہم سب پر رحم کیا اور ہم سب مل گئے۔ یوسف علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی ہے میرے پروردگار تو نے مجھے وہ باتیں سکھائیں جو میں نہیں جانتا تھا، یہ زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے تو ہی سب سے بڑا کارساز ہے۔ آپ نے مجھ کو سلطنت کا بڑا حصہ دیا، یعنی مجھے پورا اختیار دے دیا، مجھ کو خوابوں کی تعبیر کا علم دیا ہے میرے پروردگار، آخر میں بھی مجھ کو پوری فرمانبرداری کی حالت میں دنیا سے اٹھا لیجیے اور مجھے خاص نیک بندوں میں شامل کر لیجیے۔